डॉक्टर साहब, हिंदुस्तान पे मुसलमानों ने करीबन 1000 साल हुकूमत की। अकबर का दौर बड़ा सुनहरी दौर था, प्लूरल सोसाइटी थी, माइनॉरिटी को राइट्स थी। और जब अंग्रेज से बाद में आज़ादी के लिए स्ट्रगल की तो मुसलमानों और हिंदुओं ने इकट्ठे स्ट्रगल की। उसके बाद फिर क्या नौबत आ गई, क्या ऐसे हालात हो गए कि एक अलग स्टेट के लिए मुसलमानों को डिमांड करना पड़ी और स्ट्रगल करना पड़ी। देखिए, बड़ा इंटरेस्टिंग है ये डिबेट, क्योंकि इसके ऊपर आमतौर पे हम सिर्फ बहुत प्रेजेंट कॉन्टेक्स्ट में देखते हैं कि हिंदू मुस्लिम के दरमियान जो डिसएग्रीमेंट्स हुए और कांग्रेस और मुस्लिम लीग और फिर इवेंचुअली इट लेड टू अ सेपरेट स्टेट फॉर पाकिस्तान मुस्लिम्स। असल जब आप मुगल्स का आपने मेंशन किया, और मुगल से पहले दूसरी डायनेस्टीज भी आई, लेकिन उनका एक बड़ा अच्छा रहा कि ये तुर्किक थे ज्यादातर जो थे, तो इनका एक बड़ा अच्छा रहा कि इन्होंने जो कॉमन लोग थे यहाँ के, जिसमें हिंदूज थे ज्यादा मेजोरिटी में, लेकिन क्रिश्चियंस भी थे, जैन्स भी थे और लोग भी थे, तो इन्होंने एक ऐसी वहां पे एनवायरनमेंट बनाई कि उन लोगों को इंगेज रखा। एक तो उनकी जो कल्चर था उसको डिस्टर्ब नहीं किया, जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट बात होती है। इस तरह उनके रिलीजन को भी बिल्कुल कोई कंडेम नहीं किया, कोई सप्रेस नहीं किया। तो हिंदू जो थे वो इसके अंदर एग्जिस्ट करते रहे, और इसी तरह उनको इंपॉर्टेंट पोजीशंस पे गवर्नमेंट की जॉब्स में, जो सरकारी जॉब्स थी, इवन बादशाहों के जो दरबार थे उसमें उनके जो एडवाइजर्स में भी हिंदूज भी होते थे, दूसरे लोग भी होते थे। तो एक बहुत प्लूरल सोसाइटी थी। अरब जो अकबर से ये हुआ कि अकबर तो बिल्कुल एक नेक्स्ट स्टेप पे चले गए। उन्होंने शादियां भी हिंदू में कर ली, और उसके अलावा उन्होंने हिंदुओं को बहुत ही इंपॉर्टेंट डेजिग्नेशंस पे लेकर आए, जिसकी वजह से कि एक हिंदुस्तान को बड़ा आइडियली देखा गया। और हिंदुस्तान ने अगर आप इसको इकोनॉमिकली भी देखें तो बहुत फ्लरिश किया। हिंदुस्तान की जो इकोनॉमी थी ये दुनिया की लीडिंग इकोनॉमीज में इसको कंसिडर किया जाता है बिफोर द कॉलोनियल्स। अब एक जो शिफ्ट आई, वो शिफ्ट आई औरंगजेब के जमाने से। औरंगजेब आलमगीर भी आपको पता है कि एक हुक्मरान गुजरे और काफी लंबा उनका टेन्योर रहा। उसके 2-3 फैक्टर्स ऐसे हैं हिस्टोरिकली, उस जमाने में कुछ ऐसी बगावतें भी हुई, क्योंकि अब मुगल्स वीक हो रहे थे, वी मस्ट रिमेंबर। तो कुछ बगावतें हुई, कुछ और कुछ जो औरंगजेब थे, ही वाज रिलीजियसली इंक्लाइंड थे बहुत ज्यादा, उनका एक अपना नुक्ता नजर था रिलीजन के बारे में। उस दौर में फिर कुछ सप्रेशंस किए गए और हिंदुओं के बारे में सर्टन उनको एलियनेट करने की कोशिश की गई, और उनका वो रोल जो स्टेट की एडमिनिस्ट्रेशन में पहले रहा था उस रोल को भी मिनिमाइज किया गया, और इस तरह की चीजें स्टेप्स होते गए। औरंगजेब का टाइम वही है जहां से ब्रिटिश ने भी थोड़ा अपने अंदर इनरोड्स ज्यादा डेवलप करना शुरू किया। बल्कि आपको पता होगा, एक जब उन्होंने ज्यादा कंट्रोल किया तो औरंगजेब ने फिर एक जंग की जिसमें ब्रिटिश हार गए और उनको यहां से निकाल भी दिया। लेकिन फिर वो दोबारा आए, जो भी डिसेप्शन की बात हो रही है आजकल भी, कि उन्होंने आके औरंगजेब से माफियां मांगी और उनसे वादा किया कि हम आइंदा ऐसा नहीं करेंगे। और औरंगजेब ने मेरा ख्याल एक बहुत बड़ी हिस्टोरिकल गलती की कि ब्रिटिश को भी अंदर अलाउ दोबारा कर दिया, जिसका रिजल्ट, और जब औरंगजेब की डेथ हुई तो उसके जो बेटे थे, अब वो एक एनवायरनमेंट एक तो खराब हो गया। अब यहाँ पे एक हिंदू मुस्लिम प्रॉब्लम शुरू हो गए औरंगजेब के दौर से, और जो उसके आगे जानशीन थे बेटे पहले, उनकी आपस में वो कोई भी स्ट्रांग नहीं था, उनकी बड़ी आपस में क्लैशेस थे, जिसका फिर अंग्रेज ने खूब फायदा उठाया। और अंग्रेज ने उन लोगों को आहिस्ता आहिस्ता मार्जिनलाइज किया, अपना जो इन्फ्लुएंस था वो बढ़ाते गए, और उनके अगेंस्ट साजिशें करके राजाओं महाराजाओं से मिलके, क्योंकि उस वक्त तक हिंदू जो राजा थे वो अब औरंगजेब की स्टेट से खुश नहीं थे, तो अंग्रेज को मौका मिल गया और उन्होंने साजिशें करके आहिस्ता आहिस्ता हिंदुस्तान पे कब्जा कर लिया। तो ये डिवाइड पहली वहां पे आई, जो अगर आप एनालाइज करें इसको क्रिटिकली, ये डिवाइड पे अंग्रेज ने इसका इस्तेमाल किया, जिसे हम कहते हैं डिवाइड एंड रूल। और ये आगे जब बढ़ती गई तो फिर 1857 की जो जंग आज़ादी के बाद अंग्रेज ने जब एक फैसला किया, क्योंकि वो तो इसको बगावत कहते हैं, हम उसे जंग आज़ादी कहते हैं, उन्होंने एक एनालिसिस किया कि ये जब तक हम लोकल जो रूलर्स हैं उनको नहीं अंदर लाएंगे तब तक हमें शायद प्रॉब्लम आए। तो उन्होंने कहा कि लोगों का डायरेक्ट कांटेक्ट लोकल पॉलिटिकल लीडरशिप में या जो रीजनल पॉलिटिकल लीडरशिप क्रिएट की जाए, वो क्रिएट उन्होंने की। उन्होंने एक लैंड रिफॉर्म एक्ट किया, बहुत सारे जो मजार मजूर थे और इस तरह के फ्यूडल्स थे, इनको लैंड्स दी, उनको अपना लॉयल बनाया सबको, और उनको फिर पॉलिटिक्स में भी एंटर कर दिया। तो उन्होंने ये पहला स्टेप। इस तरह उन्होंने कांग्रेस भी खुद अंग्रेजों ने बनवाई थी, क्योंकि कांग्रेस का मकसद ये था कि यहाँ पे वो जो पॉलिटिकल लीडरशिप को बिठाया जाए, और ये एक हमें दरमियान में बिटवीन द इंडियन पब्लिक और रूलर्स, जो उसको हमें याद रखना कि उस वक्त तक खुद क्राउन जो था वो रूल कर रहा था, उससे पहले ईस्ट इंडिया कंपनी थी। तो उन्होंने उसको एक पूरा सिस्टम, वो पढ़े लिखे लोग थे, उनके पास उस वक्त भी थिंक टैंक्स होते थे, उन्होंने सारी इसके ऊपर अपनी स्टडीज की, और उसके बाद उन्होंने ये सारा सिस्टम इंट्रोड्यूस किया। तो कांग्रेस में जब मुसलमान और बैठे इकट्ठे हिंदू, और वहां पे एक पॉलिटिकल हिंदुस्तान में डोमेस्टिक लोगों के राइट्स के लिए अंग्रेजों से, उस वक्त हिंदुस्तान को आजादी उनका मकसद नहीं था, सिर्फ जो डोमेस्टिक जो पॉलिटिक्स थी उसमें लोकल लोगों का
رائٹس کے محفوظ کرنا, ان کو زیادہ سے زیادہ فیسیلیٹیٹ کرنا, یہ اس کا آبجیکٹو تھا. اس میں اگلے سٹیپ میں جب مسلمانوں کو فیل ہوا کہ کانگریس جو ہے وہ اتنا ایکٹیولی مسلمانوں کے لیے کام نہیں کر رہی, ان کے زیادہ آبجیکٹیوز ادھر ہیں, تو پھر مسلم لیگ بنی 1906 میں جو بنی. مسلم لیگ کا بھی اس وقت مقصد ایک انڈیپینڈنٹ اسٹیٹ لینا نہیں تھا. ان کا مقصد تھا کہ اگر جو برٹش کے اندر جو بھی اسٹیٹ بنے گی جس میں کانگریس آگے آ رہی ہے, اس میں مسلمانوں کے رائٹس کو پروٹیکٹ کیا جائے, ان کی جو بھی فیملی لاز ہیں, ریلیجس لاز ہیں, اور اس طرح پولیٹیکل انہیں کسی نہ کسی طرح کی ساورینٹی ملے. یہ مقصد سے دونوں چلتے گئے. لیکن قائد اعظم کا ہم سب کو پتا ہے کہ انہوں نے بہت کانگریس کے ممبر تھے, پھر وہ مسلم لیگ کے بھی ممبر بنے, انہوں نے بڑی کوشش کی کہ دونوں مل کر چل سکیں ہندوستان میں. لیکن جب گاندھی کی ہندوستان میں انٹر ہوئے, گاندھی 1917-18 میں ساؤتھ افریقہ سے, گاندھی نے آ کے جو موومنٹ تھی کانگریس کی, اس کو ایک نیا رخ دیا, اور انہوں نے اس کو ہندوستان کے انگریز سے آزادی کی ڈائریکشن میں ڈائیورٹ کر دیا, جس سے کہ جناح سے ان کے ڈفرینسز ہوئے, تو جناح کانگریس سے علیحدہ ہو گئے, اور کانگریس نے اپنا یہ مشن لے کر کانگریس آگے بڑھتی رہی. جناح اس دوران میں وہی جو رول مسلم لیگ کا تھا کہ مسلمانوں کے رائٹس کو پروٹیکٹ کیا جائے, اس کے لیے ہوا, ہمیں پتہ ہے وہ لکھنؤ پیک بھی ہوا, پھر بعد میں نہرو کے پوائنٹس اور قائد اعظم کے 14 پوائنٹس, یہ سارے اسی کا حصہ ہیں. لیکن ایونچولی جناح بہت ڈس اپوائنٹ ہوئے اور وہ پھر چلے گئے ہندوستان سے. لیکن پھر وہ واپس آئے, اس کی ایک ڈیٹیل ہے کہ وہ کیسے آئے. اس کے بعد وہ ایکٹیو پالیٹکس میں پھر انٹر ہوئے, اور اس پالیٹکس میں پھر 1937 میں الیکشن کانگریس نے جیتا, مسلمانوں کو ووٹ نہیں ملے. اس میں پھر جب کانگریس کی حکومت آئی, اور اس وقت ابوالکلام آزاد بھی شروع سے آپ کو پتا ان کے ساتھ ہے, اس حکومت نے پھر مسلمانوں کو تھوڑا اور مارجنلائز کیا. انہوں نے اپنی جو تھی ہندوؤں کی جو ڈومیننس تھی اس کو زیادہ پریورٹائز کیا, اور اس میں پھر ایک جو ڈسٹرس تھا, مسٹرس تھا, وہ بہت بڑھتا گیا, جس کے رزلٹ میں پھر یہ 1940 میں قرارداد لاہور, جسے اوریجنلی کہا گیا تھا, اس کا نام قرارداد پاکستان بعد میں ڈالا گیا, کیونکہ اس میں بھی ابھی پاکستان کی ڈیمانڈ نہیں کی گئی تھی, بلکہ یہ کہا گیا تھا کہ ہمیں ہندوستان کے جو یہ والا حصہ جہاں پہ ہم ہیں, اور ادھر سے بنگال کے ایسٹ میں ہمیں جہاں پہ مسلم میجورٹی ایریاز ہیں, ان کو ایک انڈیپینڈنٹ ڈومینین اسٹیٹس بنایا جائے جہاں پہ ان کے پاس اپنے اختیارات ہوں, سینٹرل گورنمنٹ علیحدہ ہو. اس وقت تک ابھی علیحدہ اسٹیٹ کا کانسیپٹ اس طرح ڈیولپ نہیں ہوا تھا, اور یہ قرارداد بیسیکلی پہلا اس کا سٹیپ تھا, جس کا کہ 1930 میں علامہ اقبال نے اپنے خطبہ الہ آباد میں ایک پہلی دفعہ اس کا ایک ویژن دیا تھا, اور پھر اس کا نام 1933 میں چودھری رحمت علی نے پاکستان ایک نام دیا تھا. تو یہاں سے جب موومنٹ آگے بڑھتی ہے, اور کانگریس جو ہے وہ کیونکہ ان کی جو بھی ریفارمز تھیں, اس قرارداد کے بعد وہ کانگریس اور مسلمانوں کے خلاف انہوں نے ایکشن شروع کر دیے. تو کیونکہ لازم بات ہے کانگریس یہاں نہیں چاہتی تھی کہ مسلمانوں کا ایک علیحدہ ڈومینین اسٹیٹس بن جائے اور کچھ, تو وہ نہیں چاہتے, تو وہ ڈفرینسز بڑھتے گئے, اور اب وہ ہندو مسلم ڈیوائڈ جو تھا وہ بڑھتا جا رہا تھا. اس میں پھر بڑے فسادات بھی ہوئے, ایسے وہ سارے چیلنجز آئے, اور ایونچولی یہ اس حد تک ہوا آپس میں دونوں کا جو کلیش تھا, جو ڈفرینسز تھے, کہ اس جگہ پہ پہنچا کہ اب اس کو علیحدہ 2 اسٹیٹس بنانے کے علاوہ کوئی چارہ نہیں رہا, برٹش کے پاس بھی نہیں رہا, اور ایون پھر کانگریس کو بھی ایکسیپٹ کرنا پڑ گیا کہ انہیں اب لگا کہ یہ لڑائی جھگڑا بڑھتا جائے گا, تو اٹس بیٹر کہ ہم اس کو علیحدہ کر دیں.